बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान निहायत करम करने वाला है। मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम पेश करने जा रहे हैं एक ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आप हैरत में पड़ जाएंगे। ये वाक़या है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर का, जब अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम की दुआएं के बजाय एक गुनाहगार की दुआ कबूल कर ली और बारिश बरसा दी। ये वाक़या आपके ईमान को ताज़ा कर देगा, इसलिए मेरी आपसे गुजारिश है वाक़ये को पूरा समझने के लिए वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखें। मोहतरम नाजरीन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में अरसा दराज से बारिश ना हुई, खेती बाड़ी सूख चुकी थी, हर शे कहत की लपेट में थी। लोग हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज़ करने लगे कि आप अल्लाह ताला से दुआ करें कि बारिश हो जाए ताकि बारिश हो सके, वरना तमाम लोग भूख से मर जाएंगे। ए अल्लाह के नबी, बारिश ना होने की वजह से बुरा हाल है, बच्चे बूढ़े और औरतें सभी भूख से नडाल हैं। आप अल्लाह ताला से दुआ कीजिए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम 70,000 अफराद को लेकर शहरा की तरफ निकल गए। जितनी भी दुआएं थी उन्होंने अल्लाह ताला की बारगाह में अर्ज़ कर दी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ की, या अल्लाह, अगर तूने बारिश ना बरसाई तेरे तमाम लोग भूख से निडाल होकर मर जाएंगे। ए मेरे परवरदिगार, बच्चों का भूख से बड़ा बुरा हाल है, बच्चे बूढ़े माल मवेशी सब भूख से नडाल हैं। मेरे परवरदिगार, बारिश बरसा दे। काफ़ी लंबे अरसे तक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और 70,000 अफराद अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ करते रहे, मगर बारिश ना हुई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ए मेरे अल्लाह, हम 70,000 लोगों ने जितनी भी दुआएं की मगर बारिश ना हुई। ए मेरे परवरदिगार, हमारी दुआएं कबूल क्यों नहीं होती? ए मेरे परवरदिगार, तू बारिश क्यों नहीं बरसाता? क्या मेरा मुकाम और मर्तबा तेरी बारगाह में कम हो गया है? ए मेरे परवरदिगार, हमारी दुआएं कबूल क्यों नहीं होती? ए मेरे परवरदिगार, तू बारिश क्यों नहीं बरसाता? क्या मेरा मुकाम और मर्तबा तेरी बारगाह में कम हो गया है? अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया, ए मूसा, आप लोगों के दरमियान में एक ऐसा शख्स मौजूद है जो 40 साल से मेरी नाफरमानी कर रहा है। उसे कह दो कि लोगों के दरमियान से निकल जाए ताकि मैं तुम्हारी दुआ कबूल कर लूँ। अगर वो लोगों के दरमियान से ना निकला तो ए मूसा, जब तक वो तुम्हारे दरमियान मौजूद रहेगा मैं बारिश का एक कतरा भी नहीं बरसाऊंगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ए मेरे परवरदिगार, मेरी आवाज़ बहुत कम है, 70,000 अफराद तक नहीं पहुंच सकती। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, ए मूसा, तुम सिर्फ ऐलान करो, तुम्हारी आवाज़ को हर कान तक पहुंचाना मेरी जिम्मेदारी है। जनाब मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया कि अल्लाह कह रहा है कि तुम्हारे दरमियान ऐसा शख्स मौजूद है जो 40 साल से अल्लाह ताला की नाफरमानी कर रहा है। जब तक वो शख्स हमारे दरमियान मौजूद होगा अल्लाह पाक बारिश नहीं बरसाएंगे। मेरी तुम लोगों से इल्तिजा है कि वो शख्स जो भी हो हमारे दरमियान से निकल जाए, हम पे तरस करे। लेकिन वो जब तक हमारे दरमियान मौजूद होगा तो अल्लाह पाक बारिश का एक कतरा भी नहीं बरसाएगा। जनाब मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया। तमाम लोगों ने आप अलैहिस्सलाम की आवाज़ को सुना। उस गुनाहगार शख्स ने देखा कि मजमे में से कोई शख्स बाहर नहीं निकला। वो शख्स समझ गया कि वो शख्स मैं ही हूँ, कि अल्लाह पाक मेरे मुताल्लिक कह रहा है। तो उसने अपने आप से कहा कि मैं उठकर बाहर जाऊंगा
تو ذلیل اور رسوا ہو جاؤں گا، تو اگر نہیں جاتا تو بارش نہیں برسے گی، اگر باہر جاتا ہوں تو لوگوں میں رسوا ہو جاؤں گا، لوگ کیا کہیں گے، اور اگر نہیں جاتا تو اللہ پاک نے وعدہ کیا ہے کہ اللہ پاک بارش نہیں برسائے گا، لوگ بھوک سے مر جائیں گے، بچے مر جائیں گے۔ اس شخص نے دل ہی دل میں کہا، اے میرے پروردگار، میں نے ساری عمر تمہاری نافرمانی کی ہے، میں نے تمہارا ہر حکم توڑا ہے، میں شرکسی میں اتنا غافل ہو گیا تھا کہ تم کو بھول چکا تھا۔ اے میرے پروردگار، میں نے ہر لمحہ تم سے بغاوت کی ہے، تیرے کسی حکم کو نہیں مانا، ہمیشہ گناہوں میں اپنی زندگی بسر کر دی۔ اے میرے پروردگار، آج میری عزت کا سوال ہے، اگر آج ان لوگوں کو پتہ چل گیا، اے میرے پروردگار میں ذلیل ہو جاؤں گا۔ اے میرے پروردگار، میری عزت تمہارے ہاتھ میں ہے، تو بڑا رحم کرنے والا ہے، تو پردہ پوشی کرنے والا ہے، میں خطا کار سہی، گناہ گار سہی، مگر میرے پروردگار تو رحم فرمانے والا ہے۔ اے میرے پروردگار، مجھ پر رحم فرما، میری پردہ پوشی فرما، اللہ آج بارش برسا دے۔ اے میرے پروردگار، تو بارش برسا دے نا تاکہ میری پردہ پوشی رہے۔ اے میرے پروردگار، میری عزت کا سوال ہے، اے میرے رب، آسمان سے بارش فرما دے۔ اے میرے پروردگار، تو آسمان سے بارش برسا دے نا۔ اس کے بعد رحمت برسات برسنا شروع ہو گئی، اللہ تعالیٰ نے اتنی بارش برسا دی کہ ہر طرف پانی ہی پانی ہو گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے کہا، اے میرے رب، تو نے تو کہا تھا کہ اس مجمع میں ایسا گناہگار شخص موجود ہے جو 40 سال سے میری نافرمانی کر رہا ہے، اگر وہ مجمع کو چھوڑ کر باہر نہیں جاتا تو میں بارش نہیں برساؤں گا، مگر میرے خدا، اس مجمع سے باہر کوئی شخص نہیں گیا۔ اے میرے پروردگار، یہ کیا ماجرا ہے؟ اے میرے خدایا، یہ میری سمجھ سے باہر ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، میں نے تم لوگوں کو اسی شخص کی وجہ سے شراب کیا ہے جس کی وجہ سے بارش نہیں برس رہی تھی۔ اے موسیٰ، اس کی سچی توبہ نے، اس کی سچے دل کی آہ نے میرے عرش کو ہلا دیا۔ اے موسیٰ، جس کی وجہ سے میں بارش نہیں برسا رہا تھا، آج میں نے بارش اسی کی وجہ سے برسا دی ہے۔ اے موسیٰ، میں نے اس خطا کار کو معاف فرما دیا ہے، میں نے اس کے گزشتہ تمام گناہوں کو معاف فرما دیا ہے۔ اے موسیٰ، میں رحم فرمانے والا ہوں، بڑا ہی کریم پروردگار ہوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، اے میرے پروردگار، مجھے اس کے بارے میں بتا دے تاکہ میں اس کی زیارت کر سکوں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، میں نے اسے اس وقت بھی رسوا و ذلیل نہیں کیا تھا جب وہ گناہ پر گناہ کرتا رہا، لیکن اب جب اس نے توبہ کر لی ہے تو میں اسے اب کیسے رسوا کر دوں؟ اے موسیٰ، میں چغل کھول کو برداشت نہیں کرتا، چغل خوری کرنا مجھے بالکل پسند نہیں، میں تو عیب چھپانے والا ہوں۔ کہ جاؤ موسیٰ، میں نے اس کی وجہ سے تمہارے اوپر بارش برسا دی ہے، اے موسیٰ، میں نے اسے معاف کر دیا ہے۔ سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ تو میرے پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ کی شان دیکھیے کہ وہ صرف اپنے بڑے سے بڑے گناہگار بندے کو ایک مرتبہ سچے دل سے توبہ کرنے پر معاف کر دیتا ہے۔ اللہ پاک فرماتا ہے کہ اے میرے بندے، تو اپنے سچے دل سے مجھ سے معافی مانگ لے تو میں تیری آواز سنوں گا اور میں تیری توبہ قبول فرماؤں گا، میں تجھے معاف کر دوں گا، کیونکہ میں نے آدم علیہ السلام سے وعدہ کیا تھا کہ جب تک میرا بندہ مجھ سے معافی مانگتا رہے گا تو میں اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما کر اس کی توبہ قبول کروں گا، میں اسے بخش دوں گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کے گناہوں کو درگزر فرمائے اور ہماری توبہ کو قبول فرمائے، آمین ثم آمین۔